ज्वाइन कर रहे हैं हमें जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अमजद अली खान नियाजी साहब हैं, मुस्लिम लीग नून से निहाल हाशमी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तैमूर तालपुर साहब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। अमजद शुएब साहब, पहले आपसे बात करना चाहूँगी, जो पेशावर में हुआ आज इंतहाई तकलीफ दे सूरत हाल और मामला, और फिर वज़ीर दाखिला ने जब गुफ्तगू की और फिर वहाँ से जितने सिक्योरिटी ऑफिशल्स ने भी बात की, सब ने ये कहा कि थ्रेट अलर्ट मौजूद नहीं था। थ्रेट अलर्ट का मौजूद ना होना अपनी जगह पर, क्या किसी नौयत का सिक्योरिटी लैप्स आप देखते हैं इस वाक़े में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये पहले तो इंतहाई अफसोसनाक, बहुत ही दुख देने वाला वाक़या हुआ। इतने बेचारे जान चले गई पाकिस्तानियों की, अल्लाह ताला उनकी मफ़रत करे। ये सानहा बहुत ही तकलीफ दे है, जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। अब जहाँ तक आप सिक्योरिटी लैब्स की बात करते हैं, देखिए मसला ये है कि हर मस्जिद के बाहर आप सिक्योरिटी का इंतजाम नहीं कर सकते, और होता यही है कि जब काफ़ी अर्से तक कोई वाक़या नहीं होता तो खुद अवाम जो है वो शोर मचाना शुरू कर देते हैं कि चेक पोस्टें ख़त्म करें, हमें तकलीफ हो रही है, हमें रोक के चेक करते हैं। नतीजा ये है कि वक्त के साथ फिर वो दहशतगर्द एक्टिव हो जाते हैं, और जब वो देखते हैं कि एक माहौल ऐसा है जहाँ अभी चेकिंग वगैरह नहीं ज़्यादा रही, तो उनके लिए आसानी हो जाती है। दूसरी बात ये है कि इस वक्त एक इंटरनेशनल एजेंडा भी आपके खिलाफ है। सी पैक का मसला तो था ही था, अब जो मगरबी ममालिक के साथ हमारी एक आप कह लीजिए कि हमने उनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाई, तो नाराजगी तो मौजूद है। तो मेरी अपनी असेसमेंट है कि ये वाक़यात बढ़ेंगे यहाँ पे। उन्होंने पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है, कहीं ना कहीं तो आपको सजा देनी है आपकी इंडिपेंडेंट पॉलिसी के लिए। कुछ तो हम उनके मालियाती इदारों पे डिपेंडेंट हैं, उसका तो मसला आएगा ही, लेकिन उसके साथ साथ ये भी मसले आ सकते हैं जहाँ पे आपके यहाँ टेररिज्म बढ़े, इसमें पैसा लगा के दूसरे मुल्क हमारे मुल्क में डिस्टेबलाइजेशन का काम कर सकते हैं। अमजद शुएब साहब, आप खुद कह रहे हैं कि वाक़यात बढ़ेंगे। हालिया 2-2.5 माह से हम भी देख रहे हैं कि हमें कुछ वाक़यात नज़र आ रहे हैं, उनकी लाइनें नुक्ते भी कहीं ना कहीं मिल रहे हैं। आपने कुछ इंटरनेशनल एलिमेंट की बात भी कर दी है। पाकिस्तान को, जाहिर बात है, हुकूमत को, रियासत को अपनी जगह अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ तो देना है। सर उठाती इस दहशत गर्दी को रोकने के लिए किन इक़दामात का करना ज़रूरी है? देखिए, हमेशा जब ये वाक़यात होते हैं उस वक्त तो वक्ती तौर पे हम बड़े एक्टिव हो जाते हैं, और होना भी चाहिए। आपके पास सिस्टम मौजूद हैं और मुझे पकड़ने का भी काम। लेकिन ये दो तरह के यहाँ प्रॉब्लम्स हुए। एक तो आवाम को थोड़ी तकलीफ बर्दाश्त कर लेनी चाहिए, चेकिंग सिस्टम वगैरह दोबारा इंस्टॉल होने चाहिए सड़कों पे। दूसरा ये है कि सजा का निज़ाम, अरसा हुआ सजाएं नहीं दी जा रही। टेररिज्म में लोग पकड़े गए और वो छूट भी गए। आप अगर सजा न दें, और वो लोग कराची में आप देखिए कि खुद पुलिस बताती है कि 60-70% लोग जो हैं वो जमानतों पे जा चुके हैं, टारगेट किलर हैं वो। तो ये भी एक दुख है यहाँ पे कि आपका जो सिस्टम है वो फंक्शनल नहीं है, सजा का निज़ाम आपका मौजूद नहीं है। तो फिर कैसे वही लोग हैं वो दोबारा टेररिज्म की तरफ भी आ जाएंगे। वो एक दफा करेंगे, पकड़ेंगे, कुछ दिन जेल में गुजारे, जमानत हुई, आके फिर वो काम शुरू करेंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि एक तरफ सिक्योरिटी के इदारों को दोबारा से अपने नेटवर्क जो हैं उनको फाल करना चाहिए, चेकिंग सिस्टम वगैरह अपना लगाना चाहिए। अमजद शुएब साहब, जब आप ये सिक्योरिटी के इदारों की बात कर रहे हैं, तो शेख रशीद साहब ने ये भी कहा कि धमाका इंटेलिजेंस की नाकामी कहा जा सकता है। क्या वहां पर भी कुछ रिलैक्स हैं, चीजें उस तरह से इंटैक्ट नहीं है कि वाकयात नहीं हो रहे थे तो रिलैक्स हो गए? जब भी कोई वाकया होगा वो इंटेलिजेंस की नाकामी होगी ना, कि इंटेलिजेंस उसका पता नहीं लगा सकी। लेकिन होता यही है कि इंटेलिजेंस जो है वो अगर आपको 10 वाकयात से बचा दे है तो कहीं एक आध उनका लैप्स भी हो जाता है। तो जरूरत इस बात की है कि इंटेलिजेंस जो अपने तौर पर उन्होंने काम करना है, लेकिन इंटेलिजेंस के साथ साथ जब तक चेकिंग सिस्टम आपका नहीं शहरों में होगा तो लोग तो फिरते हैं सब एक जैसी शक्लों के और आप ही के लिबास पहने हुए, तो आपको जरा उन पे ध्यान रखना, चेक सिस्टम ना हो तो मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो ये मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा हमें भी तकलीफ बर्दाश्त कर देनी चाहिए अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए।
اور بجائے اس کے کہ شہروں سے چیک پوسٹیں اٹھانے کا مطالبہ کریں، ان کو لگانے کا مطالبہ کریں تاکہ لوگوں کو چیک تحفظ دیا جا سکے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جنرل امجد شعیب صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ گفتگو کا سلسلہ بڑھاتے ہیں کیونکہ پارلیمانی نظام ہے ملک میں، اور اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ پوری تیاری سے آگے بڑھ رہی ہے یہ کہتے ہوئے کہ وزیر اعظم عمران خان کو اب اعتماد حاصل نہیں رہا ہے، اکثریت ہمارے پاس موجود ہے۔ حکومت کی پالیسیز جہاں ڈیلیور کرنا ہے اور گورن کرنا ہے، کچھ فیصلے بھی وزیر اعظم عمران خان نے لیے، آیا وہ ٹرانسلیٹ ہو رہے ہیں عوام کی طرف یا نہیں ہو رہے؟ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ اسلام آباد کی جانب بڑھ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں فیض آباد کی جگہ وہ ڈی چوک پر دھرنا دیں گے، اور پھر عدم اعتماد جس کا اعلان کیا گیا اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا اب تک کہ ریکوزیشن کب دی جائے گی۔ امجد علی خان نیازی صاحب آپ کی جانب آتے ہیں۔ اس وقت اپوزیشن مکمل طور پر اور آپ کے کچھ ناراض لوگوں کے ساتھ مل کر یہ چاہتی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اب اکثریت نہیں رکھتے ہیں۔ سر یہ فرمائیے گا کہ حکومت کی اپنی پالیسیز یا اپنی ناکامیاں کتنے ذمہ دار ہیں اس اپوزیشن کو جوڑنے میں، اکٹھا کرنے میں اور یہ طاقت دینے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عائشہ، سب سے پہلے تو میں تمام پاکستانیوں سے اور خاص طور پہ پشاور ہونے والے جتنے بھی شہداء ہیں ان کے لواحقین سے دلی ہمدردی بھی کروں گا اور ان کے لیے دکھ کا اظہار بھی کروں گا۔ یہ واقعات قوم کو جو ہے وہ کبھی بھی ڈیمورلائز نہیں کر سکتے، اور سیکورٹی فورسز کو یہ ہمیں اور طاقت دیتے ہیں کہ ہم پوری قوت سے ان ایلیمنٹس کے خلاف لڑیں جو پاکستان کے اندر جو ہے انتشار کی صورت پیدا کرنے چاہتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے شاید جو انٹرنیشنل ایلیمنٹس ہیں ان کی باتیں نہیں مان رہے، اور انہوں نے لازمی بات ہے کچھ نہ کچھ ہمیں تکلیف تو دینی ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ ایک تو یہ تھا۔ دوسرا آپ کا یہ کہنا کہ ہم نے ان کو اکٹھا کیا، بالکل ہم نے ان کو اکٹھا کیا ہے۔ اگر عمران خان صاحب کے آپ تقریریں پچھلی اٹھا کے دیکھ لیں تو انہوں نے کہا کہ جب میں ان کو ہاتھ ڈالوں گا یا ان کو ڈیل اور ڈھیل نہیں دوں گا تو یہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ تو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، یہ ہمیں ڈے ون سے پتا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اکٹھے ہوں گے جب بھی ان کی سیاست جو ہے وہ خطرے میں پڑے گی، اور ان کو یہ نظر آنے شروع ہو گیا کہ ان کے خیال میں آپ پچھلے 3 سال سے 3.5 سال سے ایک بات اگر نوٹ کریں تو یہ صبح شام کہتے ہیں کہ صبح گئی شام گئی، اور پھر انہوں نے مختلف القاب جو ہے ہمارے بارے میں جو ہے وہ صبح لے کے شام تک، لیکن الحمدللہ ان سب چیز کے باوجود آج پاکستان جو ہے وہ ایک ترقی کی راہ پہ چل پڑا ہے۔ یعنی کہ آج دنیا مان رہی ہے کہ کلامی کی معذرت، آپ نے کہا کہ کھڑے رہیں گے، حکومت اپوزیشن کو جتنا بھی چیلنج دے، 3.5 سال ہم بھی دیکھتے رہے کہ اپوزیشن کبھی کچھ کہتی رہی، پی ڈی ایم الگ ہو گئی، جلسے بھی کر لیے، سب کچھ کر لیا، مگر اس بار حکومت کے اقدامات یہ بتا رہے ہیں کہ اپوزیشن واقعی کچھ خطرہ بنی ہوئی ہے۔ پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں جس کو چند دن پہلے آپ لوگ کہہ رہے تھے یہ ضروری ہیں اور دنیا بھر کی مہنگائی کے فگر سامنے رکھے جا رہے تھے، اور 10-12 دن پہلے 12 روپے کے اضافے کے بعد 10 روپے کم کرنا، جبکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز اوپر جا رہی ہیں، مطلب حکومت کے اقدامات بتا رہے ہیں کہ دیر از سیریس تھریٹ۔ چودھری شجاعت حسین جو کہ کافی عرصے سے بیمار ہیں، ان کی عیادت کے لیے اپوزیشن کے بعد پہنچنا، جہانگیر ترین کو عیادت کا فون کرنا، اب ایم کیو ایم کے پاس بھی انہوں نے جانا ہے جس کی تاریخ آ رہی ہے، یہ سب کچھ صرف ایک ہفتے کے اندر کرنا بے وجہ تو نہیں ہے؟ عائشہ، سب سے پہلے تو آپ کے اداروں نے بہت بہتر الحمدللہ کام کرنا شروع کیا ہے، جیسے ایف بی آر ہے، اس نے ہمیں ایک ریکارڈ جو ہے، اور یہ 6000 کا ہنسا ہے، یہ انشاءاللہ ہم کراس کر جائیں گے۔ جب آپ کے پاس سپیس آئی تو یقیناً پھر آپ نے ایک ریلیف دینا تھا اور دینا چاہیے تھا، کیونکہ ہم وہ ملک ہیں جو انڈر ڈیولپ کنٹری ہے، ہمارے لوگ مشکل میں ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو کچھ آئے گا ہم وہ عوام تک اس کے ثمرات پہنچائیں گے۔ اب تھوڑا سا ہمیں سپیس ملی، اس نے فوراً کوشش کی کہ لوگوں کو ریلیف۔ پہلی بات تو یہ کوئی خوف نہیں ہے، یہ ہمارا، میں سمجھتا ہوں کہ فرض ہے، ڈیوٹی ہے کہ ہم لوگوں کو جو ہے مشکلات سے کمی کی طرف لے جائیں۔ دوسرا یہ کہنا کہ جو ملاقات ہے بالکل ہم نے کی ہے، کوئی اس میں شک نہیں ہے، وہ اس لیے کہ مطلب وقتاً فوقتاً بہت سارے ایشوز کے اوپر جو ہے وہ پہلے بھی مشاورت چلتی رہی ہے، ابھی اگر مشاورت ہم نے کر لی تو کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمیشہ میل۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آتی ہوں، نیازی صاحب، نہال تیمور تالپور صاحب آپ کی طرف آئے گی۔ پہلے مولانا فضل الرحمان کی جانب سے 48 گھنٹے میں عدم اعتماد پیش کرنے کی بات کی گئی، کیا پیپلز پارٹی خائف ہوئی اس بات سے؟ اور دوسرا اس کو کامنٹ کیجئے گا کہ حکومت یہ کہہ رہی ہے، کیونکہ ابھی بلاول بھٹو بڑے نعرے بھی لگوا رہے ہیں جلسوں میں، حکومت کہہ رہی ہے کہ سپیس ملی تو انہوں نے ریلیف دے دیا ہے۔
माफ कीजिएगा, अपना क्वेश्चन रिपीट कीजिएगा, मेरे पास थोड़ा सिग्नल्स का इशू हो रहा है। मैं तालपुर साहब, एक तो बिलावल भुट्टो साहब ये कह रहे हैं कि ये उनके खौफ से हुकूमत ने रिलीफ दिया, मगर न्याजी साहब ये कह रहे हैं कि हमें जब स्पेस मिला, इदारों ने डिलीवर किया, तो हमने इस जो भी हमारे पास रिलीफ था वो ट्रांसलेट किया। एक तो इसको कमेंट कर दें। दूसरा, मौलाना साहब ने 48 घंटे की टाइमलाइन दी थी तहरीक के अदम एतमाद पेश करने की, वो तो ना हो सकी है, ताखीर का शिकार है। पीपल्स पार्टी खौफ हुई उनके इस बयान को देने से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो इसमें कोई शक, कोई शुबा नहीं है, आपकी और मेरे सामने है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने घबराना शुरू कर दिया है और ठीक ठाक घबराना शुरू कर दिया है। उनके कंफ्यूजन से, उनकी बातों से बड़ा अच्छी तरह से नज़र आ रहा है। जो प्राइम मिनिस्टर बैठे बैठे बिला वजह आके स्पीच कर दे कि अगर मैं रोडों पे आ गया तो मैं पता